बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। आज आपके सवाल हैं, उनके जवाबात हैं। और फराज साहब ने कहा, सर अगर बीवी बार बार मेके जाने की ज़िद करे तो बीवी को किस तरह रोका जाए और उसे बताया जाए कि उसका बार बार जाना अच्छा नहीं है और इसमें इज़्ज़त की कमी हो जाती है। फराज साहब, ये बहुत ज़ालमाना सवाल है। पहली बात यह कि आप बार बार अपनी माँ के घर आते हो, आप पेशावर चले जाओ, कराची चले जाओ, बैरून मुल्क चले जाओ, तो जब भी पलट के अपनी माँ के घर आते हो तो क्या इज़्ज़त में कमी होती है? ऐसा नहीं होता। रिश्तों को हम बाज़ दफ़ा मलकियत के हवाले से लेने लग जाते हैं। बीवियाँ आपकी मलकियत नहीं हैं, बीवियाँ ग़ुलाम भी नहीं हैं। बीवियों को उनकी माँ बाप ने देश निकाला भी नहीं दिया। आप सोचिए, जो लड़की, और लड़कियों की अटैचमेंट लड़कों से ज़्यादा होती है। अब जो आप जुमला बोल रहे हैं, ऐसे हर घर में जो बेटियां हैं वो हफ्ते में 4-4 दफ़ा आती हैं और माएँ नहाल होती हैं, उनके खाने पकते हैं, उनके साथ गप्पें होती हैं, उनके साथ आइसक्रीम खाने जाया जाता है। और उन मौक़ों पे भी अपनी बहू को साथ लेके नहीं जाते कि बेटी आई हुई है। तो बेटी का नुक्ता निगाह बिल्कुल अलग है। ये जो बहू है ये भी बेटी है। जैसे आपकी बेटी, आपकी बहन आपके घर आके आसूदा होती है, उसकी इज़्ज़त में कमी नहीं होती, इसी तरह हर लड़की जो शादी के बाद नए घर में जाती है, उसका पौधा वहाँ नई जड़ें पा रहा होता। और आप जैसे जालिम उस पे शुरू में जाते ही सख्तियाँ करने लगते हैं। लड़के बहुत अच्छे हैं बिलअमूम, उन्हें अपनी बीवी से मोहब्बत हो जाती है, वो उनको खाने पे, सैर पे, तफरीह पे ले जाने पे आमादा होते हैं, ले भी जाते हैं। लेकिन घर में दो औरतें हैं जो जुल्म कमाती हैं, मुसलसल मर्दों के कानों में ये जहर उंडेलती हैं। इसे को अपने माँ बाप के घर क्यों जा रही है? अभी 2 माह पहले तो गई थी, अभी 6 माह पहले तो गई थी। यार, इतना जुल्म करते हो आप उस बच्ची के साथ, वो खुद रुक जाए। क्योंकि मैं उनको समझाता होता हूँ कि वो महीने से पहले ना जाएं। लेकिन अगर बच्ची हफ्ते बाद जाना चाहती है और उसी शहर में आपको कोई तकलीफ़ भी नहीं हो रही, जाते हुए उसे ड्रॉप कर दें, शाम को पिक कर लें। बच्ची को पिक करना और ड्रॉप करना मर्द के ज़ुम्मे है, बीवी का हक है उसका कि उसका मर्द उसका ज़ुम्मा ले। ये उसकी माँ बाप का और उसके बहन भाइयों का काम नहीं है कि आके लेके भी जाएं, छोड़ के भी जाएं। यानी मर्द बने, मर्दों वाली ज़िम्मेदारी संभालें। अल्लाह ने तो यहाँ तक अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि दुनिया में इतनी अहमियत है मर्द की कि अगर कहीं औरत को अल्लाह के अलावा सजदे की इजाज़त होती तो ये मर्द होता। तो क्या इस मर्द को इजाज़त होती जो मुनसिफ नहीं है, जो नाइंसाफ़ है, जिसका दिल चिड़िया से भी छोटा है, जो चंद औरतों के कहने पे अपने ज़र्फ़ का जो पैमाना है उसको छोटा करके, यानी इसके बस में हो तो क्या उसको पानी पीने के भी गिलास मुतय्यन कर दे, सोने का वक्त भी मुतय्यन कर दे। ये ऐसे ही घर हैं कि जिन घरों में बच्चियाँ फिर रोती हैं, बद्दुआएं देती हैं, उनके जाने पे किचन बंद हो जाते हैं, उनके जाने पे काम करने वाली माइयाँ चली जाते हैं, उनके जाने पे कपड़े वाली औरतें चली जाती हैं। यारो, क्या करते हो? इन बेटियों को आप लेके आते हो रानियाँ बनाने के लिए, बहुएं बनाने के लिए, और आप उनको माइयाँ और कामियाँ और मासियाँ बना के, यानी अपनी कम ज़रफ़ी का उनको दर्जा दो, उनको बड़ा बनाओ। वो आज बड़ी बनेगी, आपकी इज़्ज़त बनेगी, आपकी इज़्ज़त बढ़ेगी। और फराज साहब, प्लीज़, ये आपके कानों में किसी ने डाला है या आपके नादान दिल में खुद आया है? वो अब उसकी माँ बाप का घर है, आप उसे लंबा वहाँ ना रहने दें। जाएं, कुछ देर बैठें, जितना वक्त है आपके पास चाय पिएं, वो अपनी माँ के गले लगे, जपी शपी डाले, माँ की पपियाँ ले, माँ उनको प्यार करे, बोसा दे और फिर वापस आ जाए। धीरे धीरे अगर आपकी मोहब्बत बढ़ गई और आपकी माँ और बहनों की मोहब्बत बढ़ गई तो इस बच्ची का पौधा आपके घर में बिल्कुल ठुक जाएगा। ये यहाँ उगेगा, यहीं उसने फल देने हैं, यहीं फूल देने हैं, यहीं सारी बरसातें, यहीं सारी सर्दियाँ गर्मियाँ उसने गुजारनी है। ये जुल्म ना किया करें, ये नाइंसाफ़ी ना किया करें। आप उन माँओं को भी रुलाते हो, उन बापों को भी आंसू रुलाते हो। वो कह नहीं सकते, लेकिन वो पछताते हैं कि किन मीन लोगों को, किन छोटे दिल के लोगों को हमने दे दी। पहले तो कहते थे हम उससे सारा आंखों में बिठा के रखेंगे, अब कहते हैं मिलने क्यों जाती, तुम्हारी इज़्ज़त कम हो जाएगी। फिर आप दफ्तर रोज़ क्यों जाते हैं, वहाँ इज़्ज़त कम नहीं होती। फिर आप दुकानों पे रोज़ क्यों जाते हैं, वहाँ इज़्ज़त कम नहीं होती। जहाँ रिश्ते होते हैं वहाँ इज़्ज़तें कम नहीं होती, वहाँ खुशियाँ मिलती हैं, दुआएं भी मिलती हैं। निम्रा कहती हैं, सर जी मेरी बेटी की उम्र 25 साल है, 2 साल से उसको डेट्स का मसला हो रहा है, मुझको को हल बताइए। बेटा, इसका हल तो बहुत आसान है।
وہ بچیاں خاص طور پہ جن کی ڈیز بالکل نہیں ہوتے اور وہ جن کے ڈیز ڈسٹرب ہو جاتے ہیں، یہ یاد رکھیے گا یہ اللہ کی عورت کے لیے جو اناؤنس سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. یعنی ڈیٹس کا مطلب ہے آپ کا جسم بالکل نارمل ہے اور آپ اپنے اس فریضے کے لیے خوبصورتی کے ساتھ خوش اسلوبی کے ساتھ تیار ہیں جس کے لیے آپ کو پیدا کیا گیا، جو آپ نے انسانی نسل کو آگے لے کے چلنا ہے. تو اگر شادی سے پہلے ایسے مسائل ہوں تو اس کو پہلے ضرور حل کر لیا کریں. اس وقت چونکہ میں عام طور پہ خواتین کے ایشوز پہ بہت زیادہ کھول کے بات نہیں کرتا، تو یا تو مجھ سے آپ فون کر کے کر لیجئے گا. اس کا پورا سیڈ سائیکل ہوتا ہے اور اسے بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اللہ نے ڈاکٹر نوشین صاحبہ کے ہاتھ میں بہت اس معاملے میں خیر رکھی ہے کہ جن بچیوں کے ڈیز کبھی نہیں ہوئے تھے، جب انہوں نے بھی کبھی رابطہ کیا تو میں نے ان کو وہاں ریفر کیا. خواتین کی شادی کے بعد ڈسٹرب ہو جاتا ہے، آپ کا ہارمونل چینجز ہو جاتی ہیں کہیں. انسان کی ظاہر انسان ایک مشین تھوڑی ہے، انسان ہے، زندگی کے ساتھ ساتھ خوشی غمی کے ساتھ چیزیں اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے. تو پھر ان کا نمبر ہے 030145854505 اور دوسرا ان کا ہے 033294684746. تو آپ ان سے رابطہ کر کے پوری میڈیسن لکھوا لیجئے اور خوراک لکھوائیے. یہ دوائیاں نہ کھائیے گا، دوائیاں کھا کے بچی کے چہرے پہ بال آ جائیں گے اور بہت عجیب و غریب اور بھی کمپلیکیشن ہو جاتی ہیں. یہ میڈیسن سے نہیں ٹھیک ہوتا، یہ خوراک سے ٹھیک ہو جائے گا. پوچھا ہے کہ میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں اور میری بیوی کہتی ہے کہ تم پہلی کو طلاق دو، میں کیا کروں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی. بیٹا جی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے سختی سے منع کیا کہ کوئی عورت اپنی بہن کو شرط لگائے کہ وہ آنا چاہتی ہے اس بندے کی زندگی میں اور جو پہلی ہے اس کو نکال دیا جائے. جو ظلم مت کیجیے، ساری عمر آپ کی زندگی برباد اور بے برکتی رہے گی. آپ اس بندے کی زندگی میں جا رہے ہو، بسم اللہ جائیے، استحقاق ہے آپ کا بھی اس کا بھی، لیکن پہلی والے کو اجاڑنا آپ کا حق نہیں ہے، یہ مت کیجیے. وہ اور اس کے بچے اور اس کا خاندان ساری عمر آپ بد دعاؤں کے ساتھ کیسے پھلو گے اور پھولو گے. اچھا جی، آج کا آخری ہے کاشف کا. وہ کہتے ہیں سر پورے میں 2 برس کے بعد ملک واپس آیا ہوں. اس سے پہلے میں نے بہت سارے برس پاکستان سے باہر گزارے، جتنا کمایا سب اپنے بھائی کو بھیجا، اپنی فیملی کو دیا. اب 2 سال کے وقفے کے بعد آیا ہوں تو میرے پاس کچھ نہیں ہے اور نہ میرا بھائی پلو پکڑا رہا ہے نہ میرے ماں باپ پلو پکڑا رہے ہیں. جو کچھ میں نے لاکھوں میں نہیں ہے اس سے کہیں زیادہ ہے دیا ہے. چیزیں بھی انہوں نے لی ہیں، زمینیں بھی لی ہیں، گھر بھی بنائے ہیں، پر سب نے اپنے اپنے نام کروا لیا. میرے نام تو وہاں ایک کھڑکی بھی نہیں ہے. اب بتائیے میں کیا کروں. خواتین حضرات، میں باہر جانے والے بیٹوں سے اور نوجوانوں سے ہمیشہ بڑی محبت سے کہتا ہوں کہ جب آپ عدل اور انصاف اور توازن اور جو عقل ہے اس کے مطابق نہیں چلتے تو بعد میں روتے ہیں. اور یہ تو پھر ابھی اس وقت نارمل ہے، اب نارمل بچے ہو جاتے ہیں. یعنی زندگی بھر کا ظاہر سرمایہ آپ نے بھیجا، وہ آپ کے کسی کام نہیں آیا، جبکہ آپ نے تو ایک پوری محبت سے اور خوش گمانی کے تحت بھیجا تھا کہ جو جو چیز لی جائے گی، خریدی جائے گی، آپ کے نام پہ ہوگی، یا اگر کوئی مشترکہ کھاتا بھی ہوگا تو باقی بھی تو اس میں شیئر کریں گے. جو میں نے زندگی سے سیکھا وہ یہ کہ جتنا بھی آپ کماتے ہو اس کے 3 حصے، منیمم 3 حصے، جو عقل مند ہیں وہ 4 حصے کرتے ہیں. اگر آپ 4 حصے کرتے ہیں تو 1 حصہ وہ ہے جو نہ آپ کے دائیں ہاتھ کو پتہ ہے نہ آپ کے بائیں ہاتھ کو پتہ ہے. یہ ہر صورت میں چیریٹی کریں. یہ اللہ نے آپ کے ہاتھوں کو، دل کو بڑا بنایا، اس سے کام لیجئے. اس کو کبھی گنیے گا مت، یہ آپ کو رزق کھینچ کے دیتا ہے. دوسرا حصہ، یعنی اب آپ 1 حصہ نمٹ گیا، باقی 3 بچے، تو 3 میں سے 1 حصہ آپ کا، 1 حصہ آپ کے والدین کا اور 1 حصہ آپ کے فیوچر کا. اگر آپ وہاں 3 لاکھ روپے کماتے ہیں تو اپنے والدین کو آپ 1 لاکھ بھیجیے، اس سے کم بھیجیے. اس میں کچھ ماں کا حصہ دیجیے، باپ کا حصہ دیجیے، کچھ حصہ خاندان کے لیے دیجیے. اکٹھا دینا چاہیں اکٹھا دیجیے. لیکن جو اپنا حصہ ہے، اپنے کھانے، وہاں رہنے، یہ آپ نے کھا لیا، کما لیا، ختم ہو گیا. جو تیسرا حصہ آپ نے اپنا بچایا، اس کے بارے میں نہ آپ کو خبر ہونی چاہیے نہ آپ کے ماں باپ کو خبر ہونی چاہیے. یہ حصہ آپ کی بیوی، آپ کے بچے، جب آپ کی زندگی چلنی ہے آپ بالکل خالی ہاتھ ہوں گے.
ان موقعوں پہ بہن بھائی ایسے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں عام طور پہ کہ بندہ پہ بیٹھ کے روتا ہے، اور مرد روتا اچھا نہیں لگتا۔ آپ وقت پہ بندہ فیصلہ کرے تاکہ آپ سے یہ کمی کوتاہی نہ ہو اور آپ سے غلط فیصلہ نہ ہو۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔